सो फाइनली प्रीवियस वीडियोस के अंदर हमने देखा कि इनपुट और आउटपुट क्या होते हैं, किस तरह काम कर रहे होते हैं, और सिंटैक्स वगैरह को एक्सप्लेन किया हमने सी प्लस प्लस के अंदर। हमने मॉडर्न और क्लासिकल सी प्लस प्लस दोनों को देखा। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम वेरिएबल्स और डाटा टाइप्स को एक्सप्लेन करेंगे और सिस्टम लेवल पर जानेंगे कि एक्चुअली में डाटा टाइप्स क्या होते हैं, किस तरह काम कर रहे होते हैं। बहुत सारे डाटा टाइप्स होते हैं, तो हम कौन से वाला डाटा टाइप यूज़ करेंगे तो वो हमारी मेमोरी के ऊपर कौन सा इफेक्ट डालेंगे, और एक्चुअली में डाटा टाइप्स होते क्या है, उनकी ज़रूरत क्यों पड़ती है। इस वीडियो के अंदर हम इन्हीं चीज़ों को सीख रहे होंगे। तो ये कंप्लीट वीडियो थ्योरेटिकली होने वाली है। तो सबसे पहले देखते हैं कि एक्चुअल में वेरिएबल्स और डाटा टाइप्स होते क्या हैं। अब जो वेरिएबल है वो एक सिंपल वर्ड होता है, ठीक है। एक वर्ड होता है जिसके अंदर हम किसी भी वैल्यू को स्टोर करवा रहे होते हैं। जैसे कि एज्यूम कर लीजिए कि ये एक रैम है, ठीक है, ये हमारी मेमोरी है। ओके। अब इस मेमोरी के अंदर हमने किसी चीज़ को स्टोर करवाना है। तो अब जिस चीज़ को हमने स्टोर करवाना है उस चीज़ का नाम भी होना चाहिए। मीन्स कि अगर हम इस रैम के अंदर हम कोई भी अल्फ़ाबेट स्टोर करवाना चाह रहे हैं या कोई नंबर स्टोर करवाना चाह रहे हैं, तो एक प्रॉपर उसको स्पेस देनी पड़ेगी और उस स्पेस का नाम भी होगा। तो मैं एक एग्जांपल इसको थोड़ी और इजी बना लेता हूँ यहाँ पर। जस्ट गिव मी अ सेकंड। ओके। तो एज्यूम कर लीजिए कि ये हमारे पास एक रैम है जो हमारे सिस्टम्स के अंदर लगी होती है, ठीक है। ये हमारे पास एक रैम है। अब रैम के अंदर छोटे छोटे सेक्शंस हैं, ठीक है। अब एज्यूम कर लीजिए कि हमारे पास एक नंबर है 10। अब इस 10 वाला जो 10 नंबर है, हम इसको अपने कंप्यूटर के अंदर या रैम के अंदर स्टोर करवाना चाह रहे हैं, ताकि हम इसको फर्दर बाद में कभी यूज़ कर सकें या फिर अपने ही प्रोग्राम के अंदर कहीं यूज़ कर सकें। तो हम इसको अपनी रैम के अंदर स्टोर करवाना चाह रहे हैं। तो हम क्या करेंगे कि हमारे पास रैम के अंदर ऑलरेडी सेक्शंस होते हैं, ये हमें पता चल गया, ठीक है, यहाँ पर ही। अब हम क्या करेंगे, इस वाले 10 को हम इस सेक्शन के अंदर स्टोर करवा सकते हैं, या इस वाले बॉक्स के अंदर स्टोर करवा सकते हैं, कंटेनर के अंदर, या फिर इस वाले बॉक्स के अंदर स्टोर करवा सकते हैं। अब हम क्या करेंगे कि अगर हम इस वाले बॉक्स के अंदर स्टोर करवाते हैं तो इस बॉक्स को एक नाम देना पड़ेगा हमें, ताकि हमें पता चल सके कि इस बॉक्स का ये नाम है और उस वाले बॉक्स के अंदर हमने इस वैल्यू को स्टोर किया हुआ है। तो जो नाम हम इस बॉक्स को देंगे, ताकि हमें पता चल सके कि इस बॉक्स के अंदर हमने ये 10 वाली वैल्यू स्टोर करवाई हुई है। तो लेट्स सी, मैं इस बॉक्स को नाम दे देता हूँ ए। तो अब जो ए है, जब भी हमें 10 चाहिए होगा तो हम क्या करेंगे, हम ए को कॉल कर देंगे। यानी कि जैसे एक पर्सन है, उसका एक नाम होता है, तो जब भी हम उस पर्सन को कॉल करनी होती है तो हम उस पर्सन के नाम को कॉल कर देते हैं। इसी तरीके से जब हम इस वैल्यू को यानी कि 10 को कॉल करना होगा, जब हमें इसकी ज़रूरत होगी, तो हम ए को सिंपल कॉल करेंगे और ए क्या करेगा कि ए के पास ये 10 की वैल्यू पड़ी हुई है, तो वो हमें ए के अंदर से 10 की वैल्यू निकाल कर दे देगा, ठीक है। दैट्स अ वेरिएबल। वेरिएबल के किसी भी बॉक्स का एक नाम। अब उस बॉक्स के अंदर किस तरह की वैल्यू को हमने स्टोर करना है, कि वो नंबर्स होंगे, वो अल्फ़ाबेट्स होंगे, वो कोई ट्रू और फॉल्स में होंगे, या फिर क्या चीज़ होगी, तो ये कॉन्फ़िगर करता है डाटा टाइप्स। अब इन सभी चीज़ों को मैनेज कर रहा होता है हमारी डाटा टाइप्स को, और बॉक्स के नाम को मैनेज कर रहा होता है हमारे वेरिएबल्स। ओके। यानी कि बॉक्स का जो नाम होगा उसको मैनेजमेंट करेगा, उसको जो मैनेज कर रहा होगा वो वेरिएबल्स होंगे, और उस बॉक्स के अंदर किस तरह की वैल्यू हम स्टोर करवाना चाह रहे होंगे, उनको मैनेज कर रहे होंगे हमारे डाटा टाइप्स। अब डाटा टाइप्स को देखते हैं कि डाटा टाइप्स एक्चुअली कितनी तरह की होती हैं और क्या क्या काम कर रही होती हैं। मेनली हमारे पास डाटा टाइप्स होती हैं, वो 5 और 6 टाइप्स की होती है। तो इसके अलावा भी बहुत ज़्यादा टाइप्स की डाटा टाइप्स होती है हमारे पास। सबसे पहले आती है हमारे पास इंट। अब इंट जो होता है वो एक इंटीजर्स होती हैं, ठीक है, इंटीजर्स। अब इंट के अंदर क्या आता है, हमारे पास पॉजिटिव नंबर्स और नेगेटिव नंबर्स दोनों आ जाते हैं। किसी भी तरह का अगर कोई नंबर हमने स्टोर करवाना होगा तो हम इंट वाली डाटा टाइप यूज़ करेंगे। अब हम इसको किस तरह यूज़ करते हैं, इसकी एग्जांपल भी लेते हैं। तो हम सबसे पहले डाटा टाइप लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम उस बॉक्स का नाम लिखेंगे जिसके अंदर हम इसको स्टोर करवाना चाह रहे हैं। तो लेट्स सी, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एज। उस बॉक्स का नाम अब एज बन गया है। हम इसके साथ एग्जांपल भी लेंगे, और मैं एज के अंदर क्या स्टोर करवाना चाह रहा हूँ। लेट्स सी, मैं अपनी एज स्टोर करवाना चाह रहा हूँ, दैट इज़ 21। ओके। अब यहाँ पर सिस्टम के अंदर क्या हुआ, अब ये देखते हैं। सबसे पहले तो उसने कहा कि 20 एक एज नाम का एक बॉक्स क्रिएट कर दो। उसने एक बॉक्स क्रिएट किया जिसका नाम उसने क्या रख दिया, एज। उसका नाम रख दिया एज। अब उस एज वाले बॉक्स के अंदर उसने क्या स्टोर करवा दिया, 21। ओके। अब जब भी हमें इस 21 की ज़रूरत होगी तो हमें किसको कॉल करना पड़ेगा, एज को। जब भी हम एज को कॉल करेंगे तो वो क्या करेगा, एज अपने बॉक्स के पास जाएगा। एज जो है अपने बॉक्स के पास जाएगा और वहाँ से ये 21 वाली वैल्यू हमें निकाल कर दे देगा। ओके। तो इंट के अंदर हम जो भी वैल्यू स्टोर करवा रहे होते हैं, मेक श्योर कि वो नंबर्स होने चाहिए, या तो वो पॉजिटिव में हो या फिर वो नेगेटिव में हो। सिर्फ और सिर्फ नंबर्स होने चाहिए, ठीक है। हम इसके अंदर कोई करैक्टर स्टोर नहीं करवा सकते, कोई सेंटेंस वगैरह स्टोर नहीं करवा सकते। ओके।
کیونکہ اب یہ باکس صرف ایک نمبرز کے لیے بن چکا ہے. اب یہ باکس نمبرز کے لیے ریزرو ہو چکا ہے. اب اس کے اندر جتنا بھی کچھ ڈیٹا اسٹور ہوگا وہ سارے کے سارے نمبرز کے ریلیٹڈ ہوگا. اور اگر ہمیں کسی اور طرح کا، جیسے ہمیں کوئی کریکٹر کے لیے نمبر باکس چاہیے، ہمیں کوئی سینٹینس کے لیے، کوئی پیراگراف کے لیے باکس چاہیے، تو ہم اس کے لیے دوسری ڈیٹا ٹائپس کو یوز کر رہے ہوتے ہیں. اٹس ناٹ ٹو ڈیفیکلٹ، لیکن پریکٹس کے ساتھ ہمیں یہ ساری چیزیں یاد ہو جاتی ہیں. اب اس کے بعد ہمارے پاس ڈبل آتا ہے. اب ڈبل جو ہے یہ بھی نمبرز کو سٹور کروا رہا ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ ہم پوائنٹ والی ویلیو کو بھی سٹور کر لیتے ہیں. یعنی کہ انٹ کے اندر ہم پوائنٹ کے بغیر والی ویلیوز کو سٹور کر رہے ہوتے ہیں، اور ڈبل کے اندر ہم پوائنٹ والی ویلیوز کو سٹور کر رہے ہوتے ہیں. اس کے بعد بولز آتے ہیں، بول کے اندر ٹرو اور فالس آتے ہیں. آٹو ایک ڈیٹا ٹائپ ہے، کریکٹرز ہیں، اسٹرنگز وغیرہ، ان سبھی ڈیٹا ٹائپس کو ہم آگے فردر ایگزامپلس کے ساتھ سمجھ رہے ہوں گے. بائی دا وے جو اوور آل سینیریو تھا وہ ہم نے سمجھ لیا کہ ڈیٹا ٹائپس وہ چیز ہوتی ہے جو ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اس باکس کے اندر جو بھی ویلیو ہم سٹور کروانا چاہ رہے ہیں وہ کس کی طرح کی ہوگی. اوکے. اور جو اس باکس کا نام ہوگا، یعنی کہ یہ ایج جو ہے، یہ ویریبلز ہوتے ہیں، تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ اس باکس کا نام کیا ہے. جو نام ہوگا وہ ویریبلز ہوں گے، اور اس باکس کے اندر جو ویلیو سٹور کروا رہے ہوں گے وہ ہمارے پاس ڈیٹا ٹائپس ہوں گی. ڈیٹا ٹائپس اور ویریبلس کا بیسک کنسیپٹس کلیئر ہو چکا ہے. اب آگے چلتے ہیں، ان کو اور مزید دیکھتے ہیں کہ کس طرح کام کر رہے ہوتے ہیں، میموری کے اندر کس طرح سٹور کروا رہے ہوتے ہیں چیزوں کو، اور پھر ہم پریکٹیکل بھی دیکھ رہے ہوں گے ان چیزوں کے بارے میں. اوکے. تو اب چلتے ہیں ہم اپنی ریم کے اندر. تو اب ہم دیکھتے ہیں اپنی ریم کے اندر جا کے کہ ایکچولی میں یہ ویریبلس کس طرح سٹور کر رہے ہوتے ہیں. جب ہم نے اپنے ریم کے اندر ایک باکس کریٹ کر لیا ایج کے لیے، ٹھیک ہے، ایج کے لیے جب ہم نے ایک باکس کریٹ کیا تو ہم نے سب سے پہلے اس کو ایک سائز دینا پڑے گا کہ اتنے سائز کا یہ باکس بن سکتا ہے. اس سے زیادہ یہ سائز، اس سے زیادہ یہ اسپیس نہیں لے سکتا، کیونکہ ہر ایک چیز کو میموری کے اندر اسپیس چاہیے ہوگی. تو یہ جو ایج ہے یہ ایک اسپیسیفک اسپیس لے گا. تو وہ کتنی اسپیس لے گا یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے ہماری ڈیٹا ٹائپ، کہ جون سی ڈیٹا ٹائپ ہم یوز کر رہے ہوں گے اس کا بائی ڈیفالٹ ایک سائز ہوگا. اب اتنی سائز کی جو اسپیس ہے وہ اس کو مل جائے گی، یعنی کہ اس باکس کو مل جائے گی. کیونکہ بیسیکلی جو ہم باکس کریٹ کر رہے ہیں وہ اس ڈیٹا ٹائپ کے ذریعے کریٹ کر رہے ہیں کہ اس ڈیٹا ٹائپ کے اس کی انٹ کا ایک باکس کریٹ ہو جائے. ٹھیک ہے، یعنی کہ انٹ کا ایک باکس کریٹ ہو جائے جس باکس کا نام ہوگا ایج. اوکے. اب وہ باکس جو ہے، یعنی کہ جو ایج ہے، وہ کتنی اسپیس لے رہا ہوگا میموری کے اندر، یہ چیز ڈیسائیڈ کرتی ہے ہماری ڈیٹا ٹائپ. اب ڈیٹا ٹائپ کو تھوڑا سا اور ڈیپلی دیکھتے ہیں کہ میموری کے اندر کیا افیکٹ ڈال رہی ہوتی ہے ڈیٹا ٹائپ. اب سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں انٹ کو ہی. اب انٹ جو ہے وہ 4 بائٹس کو ٹیک کر رہی ہوتی ہے، یعنی کہ اس کا جو سائز ہوتا ہے، انٹ کا جو سائز ہوتا ہے وہ 4 بائٹس کا ہوتا ہے. اب جو 4 بائٹس ہوتے ہیں وہ، اب ہر ایک بائٹ کے اندر 8 بٹس ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ ہمارا جو سسٹم ہے وہ 0 اور 1 کے اوپر چل رہا ہوتا ہے سارا. یعنی کہ ہم کوئی امیج کو سٹور کروا رہے ہوں، ویڈیو کو سٹور کروا رہے ہوں اپنے سسٹم کے اندر، یا کوئی گیم وغیرہ پلے کر رہے ہوں، تو ہمارا جتنا بھی سسٹم ہوتا ہے وہ سارا 0 اور 1 کے اوپر چل رہا ہوتا ہے. تو جو انٹ ہے وہ 4 بائٹس کو ٹیک کر رہا ہوتا ہے، یعنی کہ وہ اپنے اندر 4 بائٹ کو سٹور کرتا ہے. یعنی کہ یہ جو باکس بنا ہے یہ ہمارے پاس 4 بائٹ کا باکس بنا ہوا ہے. اب جو بائٹس ہیں ان کو ہم بٹ میں کنورٹ کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا جو سسٹم ہے وہ بٹ کی لینگویج کو سمجھتا ہے، یعنی کہ 0 اور 1 کو سمجھ رہا ہوتا ہے، بائنری کو. تو اب اس کے بعد ہمارے پاس 4 بائٹ کے اندر 32 بٹس ہوتے ہیں، یعنی کہ 0 اور 1 32 ٹائمز ہوتے ہیں. یعنی کہ ایک مین باکس کے اندر ہمارے پاس 32 شارٹ باکس ہوتے ہیں. یعنی کہ اگر ہم یہ ایزیوم کر لیں کہ یہ ہمارا وہ ایج والا باکس ہے مین، تو اس کے اندر ہمارے پاس 32 شارٹ باکس ہوں گے جس کے اندر ہم اپنی ویلیو کو ایکچولی سٹور کروا رہے ہوں گے. اوکے. آئی ہوپ کہ سمجھ آ رہی ہوگی کہ ڈیٹا ٹائپس وہ ہوتے ہیں جو کہ بتاتے ہیں کہ کتنے سائز کا باکس چاہیے، اور ویریبلس وہ ہوتے ہیں جو اس باکس کا نام ہوتا ہے، جس سے ہمیں پتہ چل سکے اس باکس کا نام کیا ہے، تاکہ ہم اس کے باکس کے نام کے ذریعے ہم اس کو کال کر لیں. اب چلتے ہیں آگے ریم کے اندر تھوڑا سا اور ڈیپلی چیزوں کو سمجھتے ہیں. اب انٹ اے ایگزامپل کے لیے ہم لے لیتے ہیں انٹ اے اکول ٹو 10، یعنی کہ جو اے ہے، ہم نے اب جو باکس کریٹ کر رہے ہیں اس کا نام ہم اے رکھ رہے ہیں. پریویسلی ہم نے جو باکس کریٹ کیا تھا اس کا نام رکھا تھا ایج، اور اب جو ہم باکس کریٹ کر رہے ہیں اس کا نام ہم رکھ رہے ہیں اے، اور اس کی ڈیٹا ٹائپ جو رکھ رہے ہیں وہ انٹ رکھ رہے ہیں، یعنی کہ وہ 4 بائٹس کو سٹور کر رہا ہوگا اپنے اندر. 4 بائٹ کا مطلب ہے 32 بٹس. اوکے. اب اس کے اندر ہم سٹور کر رہے ہیں 10 کو. اب جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میموری کے اندر، یعنی کہ ہمارے سسٹم کے اندر کوئی بھی چیز جو سٹور کروانی ہوتی ہے وہ بائنری لینگویج کے اندر سٹور ہوتی ہے، یعنی کہ 1 اور 0 کے فارمیٹ میں. اوکے. تو ہم پہلے اے کی جو ویلیو ہے 10 ہے جو، اس کو ہم بائنری میں کنورٹ کریں گے. بائنری میں کنورٹ کرنے کے بعد اس کا آنسر یہ آتا ہے. اب بائنری میں جو کنورژنز ہوتی ہیں یہ ایک الگ ٹاپک ہے، تو اگر آپ مجھے کہیں گے تو میں اس کے اوپر بھی کمپلیٹ ایک ویڈیو بنا دوں گا. بائی دا وے، ہم نے 10 کو جو ہے، 10 ایک ڈیسیمل نمبر ہے، اور اس کو ہم نے
बाइनरी के अंदर कन्वर्ट कर दी है। अब कन्वर्ट करने के बाद जो इसका आंसर आया है वो आया 1010, क्योंकि हमेशा जो बाइनरी लैंग्वेज है उसमें 1 और 0 ही होते हैं। इसमें ये 10 नहीं है, ये 1 और 0 है। ओके, अब मेमोरी के अंदर क्या होगा, अब जो ए का एक बॉक्स बनाया था हमने, जैसे हमने यहाँ पर एक, ये हमने मेमोरी के अंदर एज के लिए एक बॉक्स को रिज़र्व कर दिया था, इस तरह हमने यहाँ पर एक रैम के अंदर ए के नाम के एक बॉक्स को रिज़र्व कर दिया है कि अब ये वाला जो बॉक्स है इसका नाम ए होगा और इसके अंदर ए की वैल्यू स्टोर होगी। अब अगर हम इसको भी थोड़ा सा और डीपली देखें तो ए को जब हम इस वाले बॉक्स को ओपन करेंगे तो इसके अंदर इतनी ज़्यादा बॉक्सेस पड़े होंगे। ओके, मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ। ओके, अब इसके अंदर इतने ज़्यादा बॉक्सेस पड़े होंगे। तो अब यहाँ पर चीज़ समझने वाली है कि हमने देखा था कि जो इंट है उसका साइज़ होता है 4 बाइट्स का, यानी कि वो 32 बिट्स स्टोर करवा रहा होता है, यानी कि 32 दफ़ा 0 और 1 को अपने अंदर स्टोर करवा रहा होता है। तो हमारे पास जो वैल्यू थी वो तो 10 थी सिर्फ, यानी कि ये 32 से तो छोटी थी, क्योंकि 32 टाइम्स ये स्पेस नहीं ले सकता। तो जब हमने इसको बाइनरी के अंदर कन्वर्ट किया तो 1 और 0 निकल आया। ठीक है, बाइनरी की कन्वर्जन। तो बाइनरी को हमने, इस बाइनरी को जस्ट गिव मी अ सेकंड। ओके, अब इस जो बाइनरी है, ये वाला जो 10 की जो बाइनरी थी, इसको हमने स्टोर करवाया इसके अंदर। ठीक है, इस वाले बॉक्स के अंदर हमने इसको स्टोर करवा दिया। अब जब हम इस बॉक्स को, ये वाले बॉक्स को दोबारा ओपन करेंगे, यानी कि इसको दोबारा इसके अंदर भी जो सेक्शंस हैं उसको ओपन करेंगे, तो उसके अंदर हमारे पास ये वाली चीज़ें निकलेंगी। ठीक है, ये वाला बॉक्स निकलेगा। अब इसके अंदर हमारे पास क्या निकला, हमने 4 के और बॉक्सेस क्रिएट किए हुए थे। पहले वाला बॉक्स के अंदर एक्चुअल जो वैल्यू थी 10 की वो स्टोर करवा दी, ये वाली वैल्यू स्टोर करवा दी इसके अंदर, और बाकी जो बॉक्सेस थे हमारे पास ये सारे, ये तो खाली थे क्योंकि हमने स्टोर करवाने थे 32 बिट्स को, यानी कि इंट जो है वो 4 बाइट्स को स्टोर करेगा, और 4 बाइट्स का मतलब है 32 बिट्स। तो हमने 32 बिट्स ही स्टोर करने हैं, इससे ना एक ज़्यादा करवा सकते हैं ना एक कम करवा सकते हैं। लेकिन हमारी वैल्यू निकली थी सिर्फ 4 बिट्स की, हमारी वैल्यू निकली थी 4 बिट्स की। तो बाकी जितने भी बिट्स थे, यानी कि 28 जो बिट्स थे, वो तो सारे एम्प्टी गए। उसके अंदर हम कुछ भी स्टोर नहीं करवा सकते थे क्योंकि वो हमारे पास एम्प्टी हैं। तो जब भी कोई एम्प्टी बॉक्स निकलता है तो उसके अंदर हम ज़ीरो को स्टोर करवा देते हैं। तो यहाँ पर सारी वैल्यूज़ जो होंगी वो ज़ीरो होंगी, और लास्ट वाला जो बॉक्स होगा हमारे पास उसके अंदर एक्चुअल में जो 10 की वैल्यू थी वो स्टोर होगी। तो अब हम क्या करेंगे कि जब भी हम ए को कॉल करेंगे, अब जब भी हम ए को कॉल करेंगे तो ए क्या करेगा, अपने मेमोरी के अंदर जाएगा और ए का जो बॉक्स होगा जिसका नाम हमने ए रखा होगा उसके अंदर जाएगा, और उसके अंदर जो ये सारी वैल्यू पड़ी हुई है, ये जितनी भी सारी वैल्यूज़ पड़ी हुई हैं ए के अंदर, ये सारी की सारी कॉल करेगा और इसको दोबारा ह्यूमन लैंग्वेज के अंदर कन्वर्ट करेगा, और कन्वर्ट करने के बाद जो इसका आंसर आएगा वो आएगा 10। तो वो जो 10 होगा वो हमें आउटपुट के लिए डिस्प्ले करवा देगा। ये सारा सिनेरियो था सिर्फ इंट के लिए। अब डबल के लिए भी इस तरह ही होता है। डबल के अंदर पॉइंट वाली वैल्यू स्टोर होती है। तो डबल के अंदर जब पॉइंट वाली वैल्यू स्टोर होती है तो इसका साइज़ होता है 8 बाइट्स का। तो जब हम 8 बाइट को मल्टीप्लाई करेंगे 8 के साथ तो 64 बिट्स बनेंगे। यानी कि जहाँ पर ये 32 बिट्स का बॉक्स बना है, वहाँ पर ये 64 बिट्स का बॉक्स बन जाएगा डबल के लिए। ओके, अब जो बूल होता है ट्रू और फॉल्स के लिए। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। बूल्स जो होता है वो सिर्फ होता है ट्रू और फॉल्स के लिए, यानी कि यहाँ पर या तो ये चीज़ ट्रू हो जाएगी या तो ये चीज़ गलत हो जाएगी। तो ये जो हमारे पास डाटा टाइप होती है, इसका साइज़ सिर्फ 1 बाइट का होता है, 1 बाइट का। यानी कि ये अपने अंदर सिर्फ एक ही बाइट को स्टोर करवाता है, या तो वो ट्रू हो जाएगा या फिर वो फॉल्स हो जाएगा। लेकिन एक बाइट जो है वो भी इक्वल टू है 8 बिट्स के, यानी कि इसके अंदर भी 8 बिट स्टोर होंगी। या तो वो 00001 हो जाएगा, या फिर वो सारे के सारे 1 होंगे। ठीक है, या तो या सारे 0 होंगे या तो सारे के सारे 1 होंगे, क्योंकि ये कंडीशन सिर्फ दो ही कंडीशन होती हैं, या तो ट्रू होगा या फिर फॉल्स होगा। इसके बाद आता है हमारे पास करैक्टर्स का। अब करैक्टर्स का क्या सिनेरियो होता है कि करैक्टर्स जो होते हैं हमारे पास, जैसे हम अल्फ़ाबेट्स लिखते हैं ए बी सी वगैरह, इसके अंदर सिर्फ जो एक सिंगल करैक्टर है वो इस करैक्टर के अंदर स्टोर कर रहा होता है। तो अब ये सिंगल करैक्टर है तो इसका मतलब ये है कि इसके अंदर भी सिर्फ एक ही वैल्यू स्टोर होगी, या तो वो ए की स्टोर होगी या बी की स्टोर होगी या सी की स्टोर होगी। तो ये भी मेमोरी के अंदर एक ही बाइट को ले रहा होता है। ओके, अब इसके बाद हमारे पास स्ट्रिंग आ जाती है। स्ट्रिंग के डिफरेंट सिनेरियोज हैं, तो इसको हम प्रॉपर एक सेपरेट वीडियो के अंदर कवर करेंगे। इसके बाद हमारे पास वॉइड आता है। अब वॉइड जो है वो एक्चुअली में डाटा टाइप तो कोई कोई भी नहीं है, डाटा टाइप नहीं है, लेकिन इसको हम फंक्शंस के साथ यूज़ कर रहे होते हैं। तो जब हम फंक्शंस वाला टॉपिक कवर करेंगे तो हम इसको डेफिनेटली कवर कर रहे होंगे। अब आता है हमारे पास ऑटो का। अब ऑटो जो है वो एक ऐसी मेनली एक डाटा टाइप नहीं है,
لیکن اس کو ہم یوز تب کرتے ہیں جب ہمیں آٹومیٹکلی کوئی بھی چیز کنفیگر کرنی ہو. یعنی کہ ہم نے یہاں پر میموری کے اندر کوئی بھی چیز اسٹور کروا دی, ہم نے اسٹور کروا دیا 10, تو ہم اس کی ڈیٹا ٹائپ جو ہے وہ آٹو رکھ دیں گے, اس کے باکس کا نام ہم بی دے دیتے ہیں. اور اب کیا ہوگا کہ جو بھی بی ہے, جسٹ گیو می اے سیکنڈ, اوکے. اب جو بی ہے یہ کیا کرے گا کہ جب اپنا ایک باکس کریٹ کرے گا اپنی میموری کے اندر, لیٹس سی کہ یہ والے باکس کا نام ہم بی رکھ دیتے ہیں, تو جب بھی یہ بی جو ہے اپنی میموری کے اندر باکس کریٹ کرنے لگے گا تو یہ بی کہے گا کہ میں نے کتنی سائز کا باکس کریٹ کرنا ہے, یہ چیز مجھے بتاؤ. جس طرح اے کے کیس میں ہوا کہ جب اے اپنا باکس کریٹ کرنے لگا, اے جو ہے وہ اپنا باکس یہاں پر میموری کے اندر کریٹ کرنے لگا, تو اس نے پوچھا کہ مجھے بتاؤ کہ میں نے کتنے سائز کا باکس کریٹ کرنا ہے. تو وہ کون بتائے گا, وہ بتائے گا ہماری ڈیٹا ٹائپ. جتنے سائز کا, جتنی بٹس کا, جتنی بائٹس کا ڈیٹا ٹائپ ہوگا ہمارا, اتنی بٹس بائٹس کا ہم باکس کریٹ کر رہے ہوں گے. تو انٹ جو ہے وہ 4 بائٹس کا ہوتا ہے, تو اسی لیے وہ 4 بائٹس کا جو میموری ہے وہ کریٹ کر لے گا. اب جو بی ہے, بی کے پاس تو آٹو ہے, یعنی کہ وہ آٹومیٹکلی بتا دے کہ کتنے بائٹس کا اس کو چاہیے. تو پھر وہ بی جو ہے وہ اس 10 سے پوچھے گا, وہ دیکھے گا کہ 10 جو ہے وہ نمبر میں آتا ہے, ڈیجٹس میں آتا ہے, یعنی کہ پوائنٹ والی ویلیوز میں آتا ہے, یا الفابیٹس میں آتا ہے, یا ٹرو اور فالس میں آتا ہے. تو اگر یہ 10 جو ہے وہ نمبرز میں آتا ہے تو بی جو ہے وہ آٹومیٹکلی انٹ یہاں پہ اسٹور کروا دے گا, اور وہ آٹومیٹکلی یہاں پر بھی 4 بائٹس کی اسپیس اسٹور کروا دے گا. لیکن ان کیس کی یہاں پر ہم یہاں پر لکھ دیتے ٹرو. تو یہاں پر اب جو بی ہے, بی کے پاس اب ٹرو اور فالس والی کنڈیشن آ گئی ہے, تو اب بی جو ہے وہ صرف 1 بائٹ کی ویلیو اسٹور کروائے گا. تو یہاں پر جو بی باکس کریٹ کرے گا وہ صرف 1 بائٹ کا ہی ہوگا, اس کے اندر یا تو وہ ٹرو آ جائے گا یا پھر وہ فالس آ جائے گا. اوکے, سو دیٹس اے تھوریٹیکلی پارٹ آف دس ویڈیو, کہ جس کے اندر ہم نے ڈیٹا ٹائپس کو اور ہم نے ویریبلس کو سمجھا. اوور آل سینیریو یہی ہے کہ جو ایک باکس کریٹ ہوتا ہے, اس باکس کے اندر کس طرح کی ویلیو اسٹور کرنی ہے یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے ہماری ڈیٹا ٹائپ, اور اس کا سائز کتنا ہوگا اس باکس کا یہ بھی ڈیسائیڈ کرتی ہے ہماری ڈیٹا ٹائپس, اور اس باکس کا نام کیا ہوگا یہ ڈیسائیڈ کرتا ہے ہمارا ویریبلس. سو دیٹس اٹ فار دس ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم پریکٹیکلی چیزوں کو دیکھ رہے ہوں گے, اور ماڈرن اور کلاسیکل سی پلس پلس کو بھی ڈیفرینشیٹ کر رہے ہوں گے کہ ماڈرن اور کلاسیکل سی پلس پلس میں ڈیٹا ٹائپس اور ویریبل کس طرح انیشلائز کیے جاتے ہیں اور کس طرح ان کے اندر ویلیوز کو اسٹور کیا جاتا ہے. اس کو ہم ڈیپلی سمجھیں گے. بائی دا وے یہ سیکشن بہت زیادہ امپورٹنٹ تھا, سو دیٹس وائی میں نے یہ چیزوں کو کور کیا, کیونکہ اگر ہمیں سسٹم لیول کا نالج ہوگا تو ہم ہر ایک چیز کو انڈرسٹینڈ کر پائیں گے. جیسے کہ ہمیں اب پتہ چل گیا کہ انٹ کے اندر ایکچولی میں کس طرح میموری اسٹور ہوتی ہے, ریم کے اندر کس طرح میموری اسٹور ہو رہی ہوتی ہے, اگر کوئی میموری بچ جاتی ہے تو وہاں پر زیرو لگا دیا جاتا ہے, اور ایکچوئل میں کتنے بائٹس کا سائز جو ہماری میموری کے اندر جو سائز ہوتا ہے, جو باکس ایک سائز لے رہا ہوتا ہے وہ کس بیس کے اوپر سائز کو زیادہ اور چھوٹا کر رہا ہوتا ہے, یعنی کہ وہ کس بیس کے اوپر سائز کو بڑھا رہا ہوتا ہے. جو سیکشنز بن رہے ہوتے ہیں وہ کس بیس کے اوپر سیکشنز بنتے ہیں, جو باکسز بنتے ہیں ہماری ریم کے اندر وہ کس بیس کے اوپر باکسز بن رہے ہوتے ہیں. ان سبھی چیزوں کو ہم نے اس ویڈیو کے اندر کور کیا ہے. تو نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم وی ایس کوڈ کے اوپر پریکٹیکلی دیکھیں گے کہ ایکچولی میں اگر ہم کس طرح اپنی ویلیو کو اسٹور کروا سکتے ہیں, کس طرح ہم ویلیوز کو یوز کر سکتے ہیں.